तमाम देखने और सुनने वालों को अस्सलाम वालेकुम। नाज़रीन, गुज़िश्ता 500 सालों में तारीख़ का धावा पलट देने वाला अगर कोई एक लम्हा हो सकता है तो बिलाशुबा वो अमेरिका की दरियाफ्त है। इतालवी जहाज़रान क्रिस्टोफर कोलंबस ने 1492 में इस सरज़मीन को दरियाफ्त किया जिसे आज बरआज़म शुमाली और जनूबी अमेरिका के नाम से जाना जाता है। इस दरियाफ्त की बदौलत मगरिब को दुनिया में वो बरतरी हासिल हुई जिसकी वजह से आज तक दुनिया की क़यादत इसके हाथ में मौजूद है। ये वो तारीख़ है जो आमतौर पर दुनिया में पढ़ी और जानी जाती है। अमेरिका तो छोड़ें, पाकिस्तान की निसाबी किताबों में भी यही लिखा गया है कि कोलंबस ने अमेरिका दरियाफ्त किया और वो दुनिया के अजीम मुहिमजो जहाज़रानों में से एक था, जबकि हकीकतन ऐसा नहीं है। पहला सवाल तो ये पैदा होता है कि क्या वाकई अमेरिका दरियाफ्त हुआ था जबकि वहाँ पर पहले से लाखों लोग बसते थे? फिर कोलंबस का नई दुनिया में तर्ज़ अमल क्या था? और ऐसे ही कई सवालात भी उभरते हैं। तो फिर आइए एक एक करके इन सवालात के जवाबात तलाश करने की कोशिश करते हैं। लेकिन इससे पहले मेरी आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट, अगर आप चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को जल्दी से सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कर दें। तो चलिए फिर बगैर टाइम वेस्ट किए हम बढ़ते हैं सीधा अपनी वीडियो की तरफ। नाज़रीन, कोलंबस का असल मकसद था हिंदुस्तान को दरियाफ्त करना। हिंदुस्तान उस वक्त ज़माने में सोने की चिड़िया समझा जाता था और यहाँ के मसाले यूरोप जैसे सर्द बरआज़म की महदूद अशिया खुर्दोनोश को महफूज करने के काम आते थे। यानी हिंदुस्तान के साथ राब्ता इनके लिए ज़िंदगी और मौत का मसला था। लेकिन 1453 में कुस्तुनतुनिया की फतह और मशरिक़ी यूरोप, शुमाली अफ्रीका और बहिरा रोम में सल्तनत उस्मानिया के गलबे के बाद यूरोप के लिए नए मसाइल खड़े हो गए थे। ख़ास तौर पर 1492 में सकूत गरनाता और इसके बाद मुसलमानों पर ढाए जाने वाले मुजालिम के बाद तो इनके लिए मशरिक़ की तरफ सफ़र करना बहुत ज़्यादा मुश्किल हो गया था। तभी हिंदुस्तान के लिए एक नया रास्ता ढूंढने की अशद ज़रूरत पैदा हुई और ये काम करने वाले इब्तदाई अफराद में से क्रिस्टोफर कोलंबस भी एक इंसान था। वो जानता था कि दुनिया गोल है और कोई मुस्तकिल मगरिब की तरफ सफ़र नहीं करेगा। जो शख्स मगरिब की तरफ सफ़र करेगा वो बिलाखिर घूमता हुआ मशरिक़ की तरफ ज़रूर आ जाएगा। लेकिन वो ये बात नहीं जानता था कि बहिरा ज़ुल्मात यानी बहरा ओकियानूस के पार एक ऐसी दुनिया भी मौजूद है जिसके बारे में अभी तक यूरोप को इल्म ही नहीं है। इसने सकूत गरनाता के बाद स्पेन और पुर्तगाल पर हुक्मरान बन जाने वाले बादशाह फर्डिनेंड और मलका इज़ाबेला के ताल्लुक़ से इस मुहिम का आगाज़ किया और फिर अक्टूबर 1492 में वो इस इलाके में पहुंचा जिसको आजकल हम वेस्ट इंडीज़ कहते हैं। यानी हम ये कह सकते हैं कि उसने अमेरिका नहीं बल्कि वेस्ट इंडीज़ की सरजमीन पर असल में कदम रखा था। अब यहाँ पर दिलचस्प बात यह है कि उसे अंदाज़ा ही नहीं था कि वो एक नई दुनिया दरियाफ्त कर चुका है, बल्कि हिंदुस्तान की निस्बत से मकामी बाशिंदों को भी रेड इंडियंस यानी सुर्ख हिंदी करार दे दिया, जो कि एक बेवकूफ़ाना नाम आज तक मौजूद है। नाज़रीन, खुद सोचिए कि वो इलाका कैसे दरियाफ्त हो सकता है जहां हज़ारों साल से लाखों बल्कि करोड़ों लोग आबाद थे। इन्हें अंदाज़ा ही नहीं था कि बहिरा ज़ुल्मात के पार से एक अज़ाब उन पर नाजिल होने वाला है। हाँ, क्योंकि यूरोप में इस नई दुनिया के बारे में वो लोग जानते ही नहीं थे, इसीलिए यूरोप मरकज़ी तारीख़ में ये एक दरियाफ्त कहलाई और फिर इसके दुनिया भर के गलबे के साथ इस बात को हकीकत समझकर तस्लीम भी कर लिया गया। बहरहाल, अमेरिका की तारीख़ के बाद जो कुछ हुआ वो तारीख़ का एक भयानक तरीन बाब है जिस पर बहुत ही कम बात की जाती है। कोलंबस ने जिस इलाके में सबसे पहले कदम रखा वो हिस्पैनियोला का जजीरा था, यानी वो इलाका जहां आजकल डोमिनिकन जमहूरिया और हेटी वाक़ हैं। इस दरियाफ्त की मकामी लोगों को बहुत बड़ी कीमत चुकाना पड़ी थी, हालांकि उन लोगों का कुछ भी कसूर नहीं था, लेकिन उनका बड़े पैमाने पर कत्लेआम हुआ, उन्हें ग़ुलाम बनाया गया, उनकी औरतें उठा ली गई, नस्लें बदल दी गई। ऐसा जुल्म, इतना बदतरीन इस्तेसाल शायद ही कभी किसी दूसरे नौआबादियाती इलाके में हुआ हो। और इससे भी बढ़कर अफसोस की बात तो ये है कि इस पर आज तक बहुत ही कम बात की गई है। नाज़रीन, अब ज़रा हम कोलंबस के बड़े जुराइम का जिक्र करते हुए आपको बताते हैं कि कोलंबस तारीख़ के दो बड़े जुराइम का मुर्तकिब भी हुआ जो इसकी इस दरियाफ्त का बराह रास्त नतीजा हैं। एक अमेरिका में मौजूद मकामी बाशिंदों का कत्लेआम और दूसरा बहिरा ज़ुल्मात के पार ग़ुलामों की तिजारत।
چند کتب نے اس بھیانک جرائم سے پردہ بھی اٹھایا ہے، جن میں سے ایک مشہور کتاب کولمبس دا فور وائجز ہے۔ یہ کتاب لانس بریگن نے لکھی ہے، جس میں کئی واقعات کا ذکر بھی موجود ہے۔ مثلاً ایک جگہ لکھا گیا ہے کہ مقامی آبادی کو اطاعت پر مجبور کرنے اور مزاحمت سے روکنے کے لیے کولمبس اور ان کے قیدیوں کے ساتھ بہت ہی باہمانہ ظلم کیا گیا تھا۔ مثلاً ایک مرتبہ 3 مقامی لوگوں کا سر چوراہے پر قلم کیا گیا تھا۔ ایک بار چند مقامی لوگوں کو پکڑنے کے بعد پورے گاؤں کے سامنے ان لوگوں کے کان کاٹ دیے گئے تھے تاکہ لوگ اس سے عبرت حاصل کریں اور ان کے خلاف مزاحمت سے باز رہیں۔ ایک مرتبہ کولمبس نے 1500 مرد و خواتین کو پکڑنے کا حکم دیا، جن میں سے 400 کو چھوڑ دیا گیا، 500 کو اسپین بھیجا گیا اور باقی 600 یہاں آباد ہونے والے ہسپانیوں نے غلام بنا لیے۔ اسپین جانے والے 500 میں سے 200 افراد سفر کے دوران ہی دم توڑ گئے اور حیران کن طور پر ان لوگوں کی لاشوں کو سمندر میں پھینک دیا گیا۔ اس کے علاوہ 14 سال سے زیادہ عمر کے ہر مقامی ریڈ انڈین کو کولمبس کا حکم تھا کہ انہیں بھاری مقدار میں سونا دے ورنہ موت کے لیے تیار ہو جائے۔ ہسپانیولا کے علاقے میں ویسے ہی سونا نہیں پایا جاتا، تو نتیجہ یہ نکلا کہ بڑے پیمانے پر یہاں پر اموات ہوئیں۔ اس پوری صورتحال سے مقامی باشندے اتنے دل گرفتہ ہوئے کہ کتاب میں لکھا گیا ہے کہ انہوں نے اپنے خوراک کے گودام تک تباہ کر دیے تاکہ حملہ آوروں کو کچھ کھانے کو نہ مل سکے۔ کئی ایسے تھے جنہوں نے پہاڑی چٹانوں سے کود کر یا زہر کھا کر خودکشی کر لی۔ ہسپانوی ظالموں کو ناجائز فرمائشوں کو پورا کرنے کے لیے دباؤ کی وجہ سے ان کے لیے کھیتوں میں کام کرنا تک ناممکن ہو گیا تھا، اسی لیے حالات سے تنگ آ کر بڑے پیمانے پر خودکشیاں کی گئی۔ بریگرین لکھتے ہیں کہ 500 سال پہلے کی مردم شماری کے بارے میں یقین سے تو نہیں کہا جا سکتا، لیکن 1492 میں ہسپانیولا کی آبادی تقریباً 3 لاکھ تھی۔ صرف 1494 سے 1496 کے دوران 1 لاکھ لوگ مر گئے تھے، جن میں سے تقریباً نصف نے اجتماعی خودکشیوں میں اپنی جان خود لے لی تھی۔ 1508 میں یہ آبادی صرف اور صرف 60,000 رہ گئی تھی۔ 1548 تک صرف اور صرف 500 مقامی باشندے بچے تھے۔ تو ناظرین، اب ہم ذرا بات کر لیتے ہیں آج کے کولمبس کے حوالے سے۔ ان تمام جرائم کے باوجود کولمبس کا نام آج تک ہیرو کے طور پر لیا جاتا ہے۔ امریکہ میں کولمبس کا نام ہر جگہ موجود ہے۔ شہروں، قصبوں، گاؤں، دیہاتوں کے نام، سڑکوں اور بہت کچھ کولمبس سے موسوم کیا گیا ہے۔ 1892 میں جب امریکہ کی دریافت کے 400 سال مکمل ہوئے تو پہلی بار امریکہ میں کولمبس کا دن منایا گیا تھا۔ 1960 کی دہائی میں امریکہ میں نسل پرستی کے خلاف سیاہ فاموں کی جدوجہد اپنے عروج پر تھی اور ان کے یکساں حقوق کے مطالبات کے دوران ہی امریکہ کے اصل مقامی یعنی کہ ریڈ انڈین باشندوں کے مطالبات بھی سامنے آئے۔ بالآخر جیسے جیسے ٹائم گزرا، کولمبس کے دوسرے یعنی اصل چہرے پر بھی بات ہونے لگی اور محققین نے اس پر اپنے قلم چلانے کا آغاز کیا اور حقیقت عوام کے سامنے لانا شروع ہوئے۔ آج عالم یہ ہے کہ امریکہ کے کئی ایسے شہر موجود ہیں جنہوں نے کولمبس کا دن ہی منانا بند کر دیا ہے، جو ہر سال 12 اکتوبر کو منایا جاتا تھا، لیکن اب بھی دنیا اسے ایک بہادر مہم جو سمجھتی ہے جس نے ایک بڑا کارنامہ سر انجام دیا، لیکن اب حقائق سے آہستہ آہستہ پردے اٹھ رہے ہیں۔ ناظرین محترم، حقیقت یہ ہے کہ کولمبس نے کبھی شمالی امریکہ کی سرزمین پر قدم ہی نہیں رکھا تھا۔ اس نے جو 4 سفر کیے ہیں وہ ویسٹ انڈین جزائر، وسطی امریکہ اور جنوبی امریکہ کے کچھ علاقوں تک ہی محدود رہے تھے، لیکن وہ اس ملک میں کبھی گیا ہی نہیں تھا جہاں اس کے نام پر آج بھی 500 سے زیادہ شہر، قصبے اور گاؤں ہیں، یعنی کہ امریکہ۔ تو اب آپ یہ جان چکے ہوں گے کہ کولمبس نے نہ تو امریکہ دریافت کیا تھا اور نہ ہی کبھی اس کی سرزمین پر قدم رکھا تھا۔ عام طور پر یہ سمجھا جاتا ہے کہ کولمبس سے پہلے کسی کو معلوم ہی نہیں تھا کہ دنیا گول ہے۔ عجیب، جبکہ اس کا حقیقت سے کوئی تعلق نہیں ہے۔ قدیم یونانی ریاضی دان بھی بہت سارے ایسے ہیں جنہوں نے یہ لکھا ہے کہ یس، زمین گول ہے۔ ناظرین، حیران کن طور پر کئی نصابی کتابوں میں یہ تک لکھا گیا ہے کہ مقامی آبادی کے ساتھ اس کا تعلق بہت اچھا تھا اور ریڈ انڈینز نے اس کا بھرپور طریقے سے استقبال کیا تھا، جبکہ حقیقت یہ ہے کہ امریکہ کی دریافت کے بعد کئی دہائیوں تک بلکہ صدیوں تک مقامی آبادی کا بری طرح سے استحصال کیا جاتا رہا تھا۔ تو ناظرین،
یہ تھی آج کی ویڈیو اور یہ تھا کرسٹوفر کولمبس اور امریکہ کی تاریخ کا ایک بدترین پہلو۔ تو پھر آپ کو ویڈیو کیسی لگی مجھے کمنٹ سیکشن میں ضرور بتائیے گا۔ ہم ملتے ہیں پھر اپنی اس طرح کی نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے ایز آلویز اللہ حافظ۔